अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं महरीन सब्ते। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के यौम तासीस के जलसे के बाद जो कि लाहौर में हुआ और उससे इस्लामाबाद में हुआ और कराची में जो पाक सरजमीन पार्टी उसका जो जलसा हुआ, इससे सियासी दर्जा हरारत को किसी हद तक गर्मा दिया है। साथ ही साथ पनामा लीक्स के हवाले से जहां बहुत गुफ्तगू हो रही है काफ़ी अरसे से, जब से ये मामला सामने आया है, इस वक्त जो जुडिशल कमीशन बनाने के हवाले से मियां नवाज शरीफ साहब ने हामी तो भरी है, लेकिन इस हवाले से अपोजिशन पार्टीज जो है वो कुछ इससे मुत्तफिक नजर नहीं आती। बिलाशक वो चाहती थी कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए, लेकिन जिस तरह से जुडिशल कमीशन और खासतौर पर टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस के हवाले से अपोजिशन पार्टीज का जो है इस वक्त का एहतजाज है, एक तरह से वो इसको तस्लीम करने से इनकार कर रही है। गोया ऑपोजिशन जो कि मुत्तहिद हो गई है इस वक्त जुडिशल कमीशन के हवाले से, यानी कि जुडिशल कमीशन के हवाले से ऑपोजिशन को हुकूमत अलग नहीं कर सकी है। अब हम ये भी देखते हैं कि हुकूमत जो कि इस वक्त शदीद सियासी दबाव का शिकार है और मियां नवाज शरीफ साहब जो अपनी इखलाकी साख को शायद बेहतर करने के लिए जलसों का एक सिलसिला शुरू करने वाले हैं और शुरू कर चुके हैं, बल्कि आज इसका आगाज़ कोटली सतिया से भी हो गया और यहाँ पर जो उन्होंने बातें की उस पर भी हम कुछ बात करते हैं। साथ ही साथ अपोजिशन जमातें भी आवाम को हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर लाने के लिए, खासतौर PTI की अगर हम बात करते हैं, इससे मुतहरिक नजर आती है। क्या हो रहा है, सियासी दर्जा हरारत किस तरफ जा रहा है, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ आज मौजूद है मियां जावेद लतीफ साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, शौकत यूसुफ ज़ई साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हमें कुछ देर के बाद ज्वाइन करेंगे कमर जमान कायरा साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। सबसे पहले तो जावेद लतीफ साहब आगाज करते हैं। आज मियां साहब ने जो सिलसिला शुरू किया है कोटली सतिया से, इखलाकी साख को बहाल करने का एक सिलसिला आप इसे कहेंगे और जलसों का एक सिलसिला शुरू हो जाएगा, ये इलेक्शन की अभी से तैयारियां शुरू कर दी है? देखें, वो एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं, लोगों के वोटों से आए हैं और अगर लोगों में जाएंगे, अवाम में जाएंगे तो ये क्या मुझे तो अजीब बात लग रही है जिस तरह आप बात कर रही हैं कि दबाव से निकलने के लिए कर रहे हैं, अवामी राब्ता मुहिम शुरू कर रहे हैं। हमेशा प्राइम मिनिस्टर जो होता है उसको अवामी राब्ते में रहना चाहिए, सो वो लोगों के पास जा रहे हैं। इसलिए भी ज़्यादा जा रहे हैं कि इन्होंने एक मुतालबा किया था और ये इशू बना जो पनामा लीक्स के हवाले से, उसमें जो बातें की गई, जो इल्ज़ामात लगे और ख़ास तौर पर प्राइम मिनिस्टर साहब की फैमिली के हवाले से, हालांकि 250 के करीब लोगों के नाम हैं उसमें, मगर इसके बावजूद भी एक प्राइम मिनिस्टर का बार बार, हालांकि उनका अपना नाम नहीं है, फैमिली का नाम है, मगर इसके बावजूद प्राइम मिनिस्टर आए, उन्होंने लोगों से एड्रेस किया, कौम से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मैं इलेक्शन कमीशन बनाने के लिए तैयार हूँ और एक रिटायर्ड जज की सरबराही में बनाएंगे। अब अपोजिशन ने जो रौला डाला और उन्होंने कहा, खास तौर पर इमरान खान साहब ने जो कहा कि हमें जुडिशल कमीशन चाहिए हाजिर सर्विस जज का, हमें चाहिए चीफ जस्टिस की निगरानी में, उनकी सरबराही में, उनका मुतालबा मान लिया गया। अच्छा, चलिए यहाँ इस तरफ हम आएंगे जावेद लतीफ साहब, ये गुफ्तगू भी अभी हमने करनी है, लेकिन इस वक्त तो हम जरा मियां साहब ने जो जलसा किया है, ताज़ा तरीन ये वाक़या है, जरा इसके ऊपर जरा बात कर लेते हैं। आपने कहा मियां साहब का हक है, वो लोगों में आए, अवाम में आए, अवाम ने उनको मैंडेट दिया है, सबको मौजूद है, इस वक्त जो उन्होंने बातें की थी उनको पूरा करने का वक्त है। चलिए ठीक है, हम वक्त के हवाले से भी कहते हैं कि जो वक्त चूज किया गया, खासतौर पर इस वक्त जो बड़ी हाइप बनी, मियां साहब ने बार बार आके अवाम से खिताब भी किए, उसके बाद मियां साहब एकदम से हमें बहुत एक्टिव नजर आते हैं, जलसे जो है वो शुरू हो गए, खासतौर पर उन इलाकों में चाहेंगे जो इमरान खान साहब के इलाके, वहां पे जाके भी करेगी। लेकिन एक ताना दिया मियां साहब को कल इमरान खान साहब ने कि एक अस्पताल भी ऐसा यहाँ पे मौजूद नहीं है जहाँ पे लोग अपना ढंग से इलाज करा सके, मियां साहब अपने इलाज के लिए बाहर चले जाते हैं। आज उसी का मियां साहब ने शायद जवाब दे दिया है, उन्होंने कोटली सतिया में जो है अस्पताल बनाने की बात कर दी है। अब वो मतलब किस तरह की ये सियासत हो रही है इस वक्त? लेकिन देखिए, जो आप बात कह रही है ना कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने 3 खिताब किए एक माह में, ये शायद आप जिक्र कर रही हैं इन 3 खिताब का। तो पहला जो लाहौर में दहशतगर्दी का वाकया हुआ, पहला खिताब था उस पे, दूसरा खिताब था कौम से जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने किया, वो किया पनामा लीक्स पर, कमीशन बनाने के लिए। और जब अपोजिशन ने उसको रद्द किया कि हमें रिटायर्ड जज की सरबराही में कमीशन कबूल नहीं है, जुडिशल कमीशन का अनाउंसमेंट। ब्रेकिंग के बाद हम वापस आते हैं, बात को यहीं से हम जारी करेंगे, साथ ही रहिएगा। एक ब्रेकिंग, उसके बाद
वेलकम बैक नाज़रीन। हमारे साथ इस स्टूडियो में मियां जावेद लतीफ़ साहब मौजूद हैं। हमें अभी ज्वाइन किया इफ्तिखार रंधावा साहब ने, रहनुमा पाक सरजमीन पार्टी, और हमारे साथ शौकत यूसुफज़ई साहब भी मौजूद है, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इफ्तिखार रंधावा साहब, आप भी जरा जवाब दीजिएगा। आप लोगों ने भी जब इस वक्त काम शुरू किया अपना पाक सरजमीन पार्टी ने, तो आप लोगों के बाद वहां पे कराची की सड़कों पे सफाई मुहिम शुरू हो गई। इसी तरह की एक सफाई मुहिम जो है हमें यहाँ भी नजर आ रही है। कल इमरान खान साहब एक ताना देते हैं और उसके बाद आज मियां साहब जो है अस्पताल बनाने का ऐलान कर देते हैं। अच्छी सियासत समझते हैं आप इसे? देखें मेरीन, जो हमारे जहाँ तक आपने कहा कि कल जलसा, पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने जो है वो हमें कामयाबी अता की। हमारी पॉलिटिकल पार्टी जो अभी जिसको बने हुए अभी 30 दिन हुए हैं, 31 दिन हुए हैं, और उसको वो जो प्रोग्राम लेकर दो आदमी आते हैं, अनीस अहमद कैम खानी और मुस्तफ़ा कमाल भाई, ये जो प्रोग्राम लेकर आते हैं पाकिस्तानियों को मिलाने का, तमाम पाकिस्तान के लोगों को आपस में मिलाने का, तो उस जो वो आवाज़ बुलंद करते हैं। तो कल जो जलसा वहाँ पर हुआ पाक सरजमीन पार्टी का, तो पाकिस्तानी अवाम ने वहाँ पर आकर, लाखों की तादाद में वहाँ पर आकर ये साबित किया कि वो उनके प्रोग्राम की हमायत करते हैं, वो उस प्रोग्राम के साथ हैं और उस प्रोग्राम को पूरे पाकिस्तान के लिए चाहते हैं। जहाँ तक आपने हम भी जो है, हमारी पार्टी क्या, पूरा पाकिस्तान की अवाम पाकिस्तान को करप्शन से पाक देखना चाहते हैं। हम भी करप्शन के खिलाफ हैं। नहीं, इफ्तिखार साहब, सवाल मेरा ये है कि जिस तरह की सियासत इस वक्त शुरू हो गई है, ताने मारे जाएंगे तो फिर बाहर निकला जाएगा, जवाबात दिए जाएंगे, कोई पॉजिटिव काम होता नजर आएगा। मियां साहब ने कोटी सत्या में ऐलान किया, आज वहां पे अस्पताल बना रहे हैं। मैं ये कह रही हूं कि अगर इस तरह से ही सियासत होनी है तो फिर इसी तरह की सियासत कर ली जाए, ताने तशने मारे जाए, उसके बाद अगले निकले आके ऐलानात करे चले। लोगों को इलाज मुआवजा तो उनका होगा ना, लोगों को अस्पताल की सहूलियात तो मिलेंगी। मेरा ख्याल है कि आप इसको ताने समझ रही हो सकती हैं, या हम ये समझते हैं कि इसमें ताने, ये सियासत, ये शायद इसका कोई हिस्सा हो। लेकिन हम एक जो सियासत लेकर आए हैं, हम मिलने की सियासत लेकर आए हैं, एक लोगों को मिलाने की सियासत लेकर आए हैं। हम नहीं चाहते कि पाकिस्तानी अवाम को सिर्फ जो है वो ख्वाब दिखाए जाएं या सियासी तौर पे जो है वो ताने तंजियों से काम लिया जाए। नहीं, प्रैक्टिकली काम की ज़रूरत है। जिस तरह मुस्तफ़ा कमाल भाई, अनीस कैम खानी भाई आए हैं और जो प्रोग्राम दिया है इन्होंने, तो इंशाअल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि पाकिस्तानी अवाम इस तरह की सियासत से अब पॉजिटिव सियासत की तरफ आएगी। और जो क्योंकि पाकिस्तानी अवाम पॉजिटिव सियासत चाहती है, तो हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टियां, पाकिस्तान के तमाम पॉलिटिकल लीडर्स ये पॉजिटिव सियासत करें। ठीक है, शौकत यूसुफज़ई साहब, क्या कहते हैं आप? मियां नवाज शरीफ साहब, मालूम ही नहीं है उनको, यहाँ पर वो आते हैं चेक तकसीम करने के लिए, यहाँ पर इतना बड़ा एक जलसा होता है, यहाँ पे इतने लोग मौजूद होते हैं, मियां साहब इग्नोरेंट थे या फिर क्या मामला है, क्या लगता है? मैंने पहले भी कहा कि ये बड़े मजाक वाली बात थी, उन्होंने कह दी कि वो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर है, उनको ये पता नहीं था कि वो जा रहे हैं, लेकिन वो चेक तकसीम करने जा रहे हैं या जलसे से खिताब करने जा रहे हैं। चलिए, ये भी अच्छी बात है, वो बेचारे बड़े सीधे साधे बंदे हैं। देखिए, ये जो इन्होंने शुरू किया ना, गवर्नमेंट हमेशा स्ट्रीट पावर जो होती है ना, वो अपोजिशन के हक होता है। गवर्नमेंट स्ट्रीट पावर यूज़ नहीं करती है, गवर्नमेंट अपनी गवर्नेंस को ठीक करती है और गवर्नेंस के ज़रिए लोगों को बताती है कि वो क्या करना चाहती है और लोग उसके फॉलोअर्स बनते हैं। ये बड़ी अजीब सी बात है। उसकी टाइमिंग ज़रा आप देख लें कि जब अपोजिशन की तरफ से प्रेशर पड़ता है और अपोजिशन सड़कों पे आती है, तो यहाँ मियां साहब भी सड़कों पे आने की बात कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि उन्होंने ये तस्लीम कर लिया है कि उनकी हुकूमत जाने वाली है और वो मज़ीद ठहरने वाले नहीं है, इसलिए वो भी तैयारी करने मेरे ख्याल से उन्होंने फैसला कर लिया है। वरना ये बड़ा अजीब सी बात है। देखिए, पनामा लीक्स ये कोई पाकिस्तान का अपना बनाया हुआ इशू नहीं है, किसी पॉलिटिकल पार्टी ने इसको बनाया है, ये ना कोई इल्ज़ाम है, ये एक साबित शुदा चीज़ है जो ग्लोबल उसमें आपने देखना है, और एक साबित शुदा चीज़ है जिसका जवाब देना है नवाज शरीफ की फैमिली। अच्छा शौकत साहब, जावेद लतीफ़ साहब इधर ही मौजूद है, उनसे भी पूछे थे। क्यों जावेद लतीफ़ साहब, आप इनसे सहमत है, मानते हैं कि ऐसा ही है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने अब वही सियासत शुरू कर दी है? इमरान खान साहब ने इधर बात की, उधर वो भी जलसे जुलूस पे निकल आए, बाहर आ गए, बातों के जवाब देने शुरू कर दिए, रिएक्शनरी सियासत हो गई है।
لیکن جو ابھی بات آپ پہلے کر رہی تھے نا، میں اس کا جواب دے لوں کہ یہ پرائم منسٹر صاحب نے اس تناظر میں یہ بات کہی ہوگی کہ وہ چیک تقسیم کرنے جا رہے تھے ایک محدود، ایک جس طرح پرائم منسٹر کہیں جاتے ہیں، چیف منسٹر کہیں جاتے ہیں تو سلیکٹڈ گیدرنگ ہوتی ہے. وہ آج زیادہ ان کو گیدرنگ اس سے زیادہ نظر آئی تو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ مجھے تو جلسہ لگ رہا ہے یا زیادہ لوگ آ گئے. اس تناظر میں ایک بات، لیکن ہمارے جو ذرائع ہیں اس تناظر میں نہیں کہا ہے انہوں نے، اس تناظر میں کہا ہے کہ اس سے ایک دن پہلے عمران خان کا جلسہ ہوا ہے یہاں پہ اسلام آباد کے اندر، اس کی گیدرنگ اور اس گیدرنگ میں فرق ہے. میرے نہیں، میں نے کہا اسی لحاظ سے انہوں نے بات کی کہ چلو میری گیدرنگ چھوٹی ہے لیکن مجھے پتہ نہیں تھا. اچھا لیکن یار میری عرض سن لو نا، آپ اچھے پی ٹی آئی کے نظریاتی ساتھی ہو، کارکن ہو، لیڈر ہو ان کے، لیکن یار دوسرے کی بھی بات سن لو تو میرا مسئلے کا حل نکلا ہے. گزارش یہ ہے کہ دوسرا جو آپ نے بات کی، عوامی لوگ جو ہوتے ہیں، عوامی رہنما جو ہوتے ہیں، وہ مسائل کا ذکر کرتے ہیں. عمران خان صاحب کو بھی اس کا تذکرہ کرنا چاہیے. اپوزیشن کا کوئی بھی بندہ، حکومتی نمائندہ کیوں نہ کوئی ہو، وہ عوام کے مسائل کے ہیلتھ کی، ایجوکیشن کی، دوسری باتیں کرے گا. مگر میری خدمت ان کی میں یہ گزارش ضرور ہوگی کہ آپ، لیڈر وہی ہوتا ہے کسی جماعت کا، کسی قوم کا، جو مسائل کا تو ذکر کرے مگر وسائل میں رہتے ہوئے اس کا حل بھی دے. اب اسی طرح جو آپ حکومت کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ وہاں اسپتال بنانے کا اعلان کر دیا، تو میں یہ کہوں گا کہ اگر چلیں دیر سے صحیح، وہاں اعلان تو اچھا ہی ہوا ہے نا، کوئی برا تو نہیں ہوا. اسی طرح اگر پرائم منسٹر کہیں جاتے ہیں، کسی اسکول کا، کسی ہیلتھ سینٹر کا اعلان کر دیتے ہیں، وہاں بن جاتا ہے تو لوگوں کی اس میں بھلائی ہے. ہم تو ٹائمنگز کی بات کرتے ہیں، کل ہی ایک بات کرتے ہیں عمران خان صاحب، آج میاں صاحب یوں کر دیتے ہیں. اب آ جائیں ٹائمنگ پہ. دیکھیں شوکت صاحب بات کر رہے تھے کہ اپوزیشن کا حق ہوتا ہے کہ اسٹریٹ پاور کا استعمال کرنا، جلسے جلوس کرنا، بالکل اس کا حق ہوتا ہے. لیکن حکومتی جماعت جو ہوتی ہے وہ بھی عوام سے آئی ہوتی ہے، منتخب ہوئی ہوتی ہے، اس کو بھی اپنے لوگوں میں جانا اس لیے پڑتا ہے کہ جب اپوزیشن اس قسم کی ہو کہ جھوٹ پہ جھوٹ بولی ہے اور کسی کے گھر کا، کسی کے چوکوں چوراہوں کا گھاؤ کرنا شروع کر دے. ابھی تو دیکھیے آپ نے جا کے جمائمہ کے گھر کے باہر احتجاج کیا اور جس طرح سے کیا وہ بھی میڈیا نے دیکھا. میں آپ کی خدمت اب سن ہی لیں پھر. اگر آپ بتا دیں کہ کون سی جھوٹ بولی ہے تو اچھا ہوگا، میں اس کا جواب دے دوں گا. میں جھوٹ جو بولا ہے نا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے جوڈیشل کمیشن میں جھوٹ بولا، آپ نے اپنی پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن میں، بات تو سن لو نا یار، یہ کیا طریقہ ہے بھائی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے پارٹی انٹرا الیکشن، اپنی پارٹی کے جو الیکشن کروائے اس میں آپ الیکشن کمیشن آپ نے بنایا، اور اس پر ہی عمران خان نے عدم اعتماد کرتے ہوئے 2 الیکشن کمیشن اپنی پارٹی کے الگ کیے. میں اس کی ذہنیت کی بات کر رہا ہوں، اس کی سوچ کی بات کر رہا ہوں کہ میرے علاوہ کوئی سچ نہیں بولتا. ان کا کہنا یہ ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ جو میں کہہ دوں وہ ہو جانا چاہیے بھلے میں غلط کہوں. اسی طرح آج جو باتیں کر رہے ہیں، پاناما لیکس کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں، الزامات لگے، بھائی الزامات لگے ہیں، 250 بندوں پہ الزامات لگے ہیں، اس کے لیے ایک کمیشن بنا دیا گیا ہے. یہ الزام نہیں ہے نا، یہاں پہ دیکھیں نا، یہاں پہ آپ ایسی بات نہ کریں نا. اچھا چلیں، پاناما لیک الزام تھوڑی ہے. شوکت یوسف زئی صاحب یہ بتائیے گا، کیا آپ کو اس طرح سے دکھائی دیتا ہے کہ اس وقت جو میاں نواز شریف صاحب جلسے جلوس اور یہ سب کچھ شروع کرنے لگے ہیں، عوام کے ساتھ اپنے رابطوں کو مضبوط کرنے لگے، تو یہ کیا سچویشن کو ڈائلیوٹ کرنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، سچویشن ڈائلیوٹ نہیں ہو سکتی ہے. یہ ہے کہ یہ انہوں نے میرے خیال سے ذہن بنا لیا ہے کہ ہو سکتا ہے الیکشن قریب آ جائے. یہ دیکھیں نا، نہیں ہو سکتا. یہ ان کا پریشر دیکھیں کہ انہوں نے 2 ہفتوں میں 3 بار تو انہوں نے قوم سے خطاب کر لیا. پھر جب خطاب کر لیا تو ہر خطاب کے بعد 4-4 5-5 وزیر آ کے ٹی وی پہ اس کی تشریح کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں ہم پریشر میں نہیں ہیں. آپ کیسے پریشر میں نہیں ہے؟ دوسری بات یہ کہتے ہیں جی کل عمران خان صاحب کے جلسے کے بعد بھی آپ کے سارے وزراء جو ہے آگے ہم نے بڑی بڑی باتیں کی. میں شوکت بھائی ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں یار چلے آپ پریشر میں لے آئے. اپوزیشن کا کام ہوتا ہے کہ حکومت کو پریشر میں لے کر آتے ہیں، یہ اپوزیشن کا کام ہوتا ہے. مگر اپوزیشن کا کام یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کسی سچ کو سچ کہیں. اگر جوڈیشل کمیشن کو فیصلہ دیتا ہے، ان سے پوچھیں جوڈیشل کمیشن کو فیصلہ دے گا، کوئی بھی دے، کوئی بھی فیصلہ آئے حق میں آئے خلاف آئے، کیا اس کو مانیں گے؟
جس طرح انہوں نے ماضی میں کیا. اس سے پہلے بھی کمیشن بنایا گیا, ماضی کی بات کرتے ہیں, ماضی میں بھی کمیشن بنایا گیا, اس کو مانا, اس کے رزلٹ کو, فیصلے کو مانا انہوں نے, وہ اس طرح سے نکلے ہی نہیں نا. اس کا مطلب جسٹس باقر نجفی کا کمیشن بنایا گیا, اس کے بعد جو رزلٹ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ مدعی بھی ہو, یہ نہیں ہو سکتا آپ گواہ بھی ہو, یہ نہیں ہو سکتا آپ جج بھی ہو, یہ نہیں ہو سکتا آپ جلاد بھی ہو, آپ تمام فیصلے خود ہی کرتے ہیں, یہ نہیں ہو سکتا. اعتراض ہے کہ انہوں نے یہ آف شور کمپنیاں بنائی ہیں, پیسہ بنایا ہے, تو جواب تو آپ کو دینا پڑے گا نا. یہ تو دیکھیں آپ کہیں کہ 250 اپنی جگہ یہ جواب ہم دیتے بھی آئے ہیں, اور آپ کا آج تک احتساب, شوکت صاحب آپ کے لیڈر کا آج تک احتساب نہیں ہوا. یہ 72 میں بھی احتساب ہوا, 89 میں بھی ہوا, 2000 میں بھی ہوا, اور عمران خان کا ایک دن احتساب ہو گیا نا تو ہر چیز باہر آ جائے گی. تحقیقات کریں, اگر وہ چور نکلا اس کو پکڑیں. اب ہوگی نا, اگر کوئی چوری اب یہی تو ہوگی, لیکن لطیف صاحب بات سنیے, ابھی جو بات ہوئی ہے, ابھی خورشید شاہ صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے ابھی, اس میں ان لوگوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے اور کہا بھی ہے کہ سب سے پہلے میاں نواز شریف صاحب سے آغاز ہوگا, وزیر اعظم ہے وہ پاکستان کے, ٹھیک ہے, ان سے آغاز کیا جائے گا. انہوں نے پیش کر دیا ٹیو آرز کا معاملہ ہے, اس کو حل کیا جائے, اپوزیشن کو اعتماد میں لیا جائے جلدی. اب ٹیو آرز کا معاملہ جتنا لٹکانا چاہیں وہ لٹکا سکتے ہیں. میں اس کا جواب دے دوں. میں یہ کہتا ہوں کہ جب انہوں نے ایک ریٹائر جج کے سربراہی میں کمیشن کو قبول نہ کیا تو ہم نے جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے ریکویسٹ کر دی چیف جسٹس صاحب کو. اب اگر وہ جوڈیشل کمیشن بن جاتا ہے تو یہ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں. میں یہ کہتا ہوں نیب, ایف آئی اے, میں یہ کہتا ہوں ایف بی آر, میں یہ کہتا ہوں اسٹیٹ بینک, تمام ڈسپوزل پہ ہوں گے ان کی, کہ بااختیار ہوگا وہ کمیشن. آپ کی طرف آتے ہیں, ذرا لطیف صاحب کی بات سن لیتے ہیں. وہ کمیشن بااختیار ہوگا, وہ کمیشن اتنا بااختیار ہوگا کہ باہر سے بھی کوئی ہیلپ لینا چاہے کسی ادارے کی تو وہ بھی لی جا سکتی ہے, مگر قوم کو گمراہ اس طرح نہیں کیا جا سکتا کہ آپ کسی پہ الزام لگا دیں. اور یہ کہ ہاں اگر آپ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے پرائم منسٹر سے آغاز ہونا چاہیے, اس کے لیے تو ہم تیار ہیں, مگر یہ کہنے کے لیے یا سننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ باقی 250 بندوں کو چھوڑ دو. اب اگر احتساب ہوگا تو یہ شوکت خانم اسپتال کے پیچھے چھپنے سے وہ چھپ نہیں سکیں گے. اب سارا کچھ باہر آئے گا. جو مجھے یہ بتائیں, رائٹ لیفٹ جو ان پہ کھڑے ہیں, شوکت صاحب آپ تو خود ان سے متاثر ہوئے ہیں, آپ ان متاثرین میں سے خود ہیں شوکت صاحب. اب جہانگیر ترین کا بھی احتساب ہوگا, اب علیم خان کا بھی احتساب ہوگا, اب پاکستان کا ہر وہ پولیٹیشین, ہر وہ ادارے میں کام کرنے والا سب کا احتساب ہوگا. جواب دیجیے گا. جاوید لطیف صاحب نے جو بات کی, وزیر اعظم صاحب کا احتساب ہوگا, آپ کی خورشید شاہ صاحب کی ملاقات ہوتی ہے, اس میں یہ ڈیسائیڈ کر لیا جاتا ہے شفاف کا عمل. اس میں آپ لوگ اکٹھے ہو گئے, پاکستان تحریک انصاف, پاکستان پیپلز پارٹی. اس کے بعد اگر باری آتی ہے پی ٹی آئی کی, آپ لوگ بھی اپنے آپ کو احتساب کے لیے اسی طرح سے پیش کریں گے. ہاں, جس طرح خیبر پختونخوا میں کیا ہے. قومی اسمبلی کے اندر ایک عمران خان تھا جس نے اٹھ کر یہ کہا کہ آپ لوگ حکومت میں ہیں, میرے سے شروع کرے احتساب, اور وہ تو اس نے وہاں پہ پیش کیا ہے پارلیمنٹ کے اندر, میرے سے شروع کریں, ورنہ اگر کل میں وزیر اعظم بنا سب سے بڑا تو میں آپ لوگوں کا احتساب کروں گا. اس سے زیادہ وہ کیا کہہ سکتے ہیں. یہ چونکہ ڈرتے ہیں, چوری ان لوگوں نے کی ہے, یہ آغاز ہی نہیں کرنا چاہتے اس سے تحقیقات کی کہ کہیں سے شروع ہو. یہ بتا دیجیے, پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی اب اس معاملے پر متفق ہے, دونوں مل کر عمل درآمد کروائیں گے. اب دیکھیں, ہم اس دفعہ سولو فلائٹ نہیں کرنا چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ تمام جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, اپوزیشن ہیں, ان سب کو ملا کر چلیں تاکہ ایک ایشو تو حل ہو نا, کہیں سے تو شروع ہو. دیکھیں یہ ایشو آیا ہے, اس کا حل نکلنا لازمی ہے. اگر پرائم منسٹر, اس کی فیملی صاف ہو جاتی ہے, انہوں نے کرپشن نہیں کی تو کرے سیاست, کس نے روکا ہے ان کو. لیکن چونکہ یہ خوفزدہ ہیں, ڈر رہے ہیں, یہ بہانے بنا رہے ہیں, کبھی ایک ٹیو آر دے رہے ہیں, آپ کا جواب بھی سنتے ہیں. شوکت یوسف زئی صاحب, آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے, بریک پہ ہمیں جانا ہے. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو افتخار اندھاوا صاحب ہم پوچھیں گے کہ پاک سرزمین پارٹی جو ہے وہ اس بارے میں کیا سوچتی ہے, کیا رائے رکھتی ہے. احتساب کا جو عمل شروع ہونے جا رہا ہے, کیا جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان تحریک انصاف جو ہے ابھی اس وقت کسی حد تک ایک لائن پر نظر آتے ہیں اس وقت, کیا پاک سرزمین پارٹی بھی اس حوالے سے ان کے ساتھ متفق ہے کہ نہیں؟ ہمارے ساتھ ہے.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे इस वक्त अपोजिशन जो खास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात करते हैं, किसी हद तक मुत्तफिक नजर आती है, मुत्तहिद नजर आती है, कम से कम जुडिशल कमीशन के कयाम के हवाले से। इस वक्त हमारे साथ रंधावा साहब भी मौजूद हैं, पाक से ज़मीन पार्टी के रहनुमा, उनसे भी जान लेते हैं कि वो किस तरह से इस ऑपोजिशन को देखते हैं, क्या वो इस ऑपोजिशन का हिस्सा है, क्या उनका लाइमल भी कुछ इसी तरह का होगा। 2 मई को चौधरी एतजाज साहब के घर में ऑपोजिशन लीडर्स जो मिलने जा रहे हैं, उसमें क्या पाक से ज़मीन पार्टी भी क्या शामिल होगी, क्या वो भी इस तरह की सियासत पर यकीन रखते हैं? जी रंधावा साहब। देखिए महरीन, जो करप्शन है इससे तो किसी को इनकार नहीं हो सकता, करप्शन के खात्मे से किसी को इनकार नहीं हो सकता, क्योंकि कोई पाकिस्तान इसके बगैर तरक्की नहीं कर सकता, मुल्क व कौम इसके बगैर तरक्की नहीं कर सकती, हम बावकार कौम नहीं बन सकते। मसला ये है कि देखना, हम इन हैसल कौम अगर देखें तो करप्शन में मुबतला है। हमने करप्शन को सिर्फ पैसे के साथ जोड़ लिया है। अगर आप देखें तो मेरिट की नौकरियों में मेरिट की धज्जियाँ बखेरना और लोगों का दफ्तरों में सही टाइम काम के लिए ना देना, मजदूरों का अपने टाइम सही ना देना, ये सारी करप्शन ही तो है। इस सब चीजों के खात्मे के बगैर क्या स्टांस क्या है पाक से ज़मीन पार्टी के हवाले से, जुडिशल कमीशन के कयाम के हवाले से? देखें, पहले तो मैं एक चीज बता दूं कि महरीन, अगर कोई कमीशन भी बनता है या और तरीक़ेकार भी तय किए जाते हैं या नैब भी है इसके लिए, तो इससे करप्शन का खात्मा नहीं होने लगा। इसके लिए ज़रूरी है कि जिस तरह मुस्तफ़ा कमाल साहब ने पहले दिन भी कहा, 24 के जलसे में भी कहा कि इख्तियारात जो हैं वो आवाम तक देने होंगे, ग्रास रूट लेवल तक देने होंगे। और जब आप डेवलपमेंट बजट और इख्तियारात ये आप ग्रास रूट लेवल पे देंगे, उनको इख्तियारात देंगे, वो आवाम के काम करेंगे, तो फिर जब ये लोग ऊपर जब इलेक्शन होते हैं ये लोग आएंगे, तो ये जो आवाम है जब गलत काम हो गए तो ये इनका एहतसाब करेगी, ये इनको पकड़ेगी, तब जाके एहतसाब होगा। ये अदारों से एहतसाब नहीं हो सकेगा। ये फिर उसी तरह आगे सब लोग उसी की तरह खड़े होंगे और उसी तरह करप्शन हो रहा होगा, इसी तरह हम बैठ के बात कर रहे होंगे। और जहां तक आप गैर मुतमईन हैं, आपको नहीं लगता कि कोई एहतसाब का अमल मुकम्मल हो सकेगा इस जुडिशल कमीशन के कयाम के बाद भी? हाँ, हम ये समझते हैं कि अवाम को इख्तियारात दिए बगैर, इस पर मुत्तफिक हुए बगैर, उन तक इक़्तिदार मुंतकिल किए बगैर ये एहतसाब नहीं हो सकता। एहतसाब बेहतर तरीके से अवाम कर सकती है। ठीक है, सही है। अच्छा इफ्तिखार साहब, जो कि आपसे भी बात हो ही रही है, तो एक सवाल जहन में आ रहा है कि जिस तरह अभी आप लोगों ने ये जलसा किया कराची में, ठीक है, 30 दिन की पार्टी के लिए किस तरह का जलसा अरेंज करना यकीनन आप लोग के लिए एक बड़ी कामयाबी होगी, लेकिन लगता है कि आप यही चीज़ आप बनवा सकेंगे दूसरे सूबों में भी, क्योंकि हमें स्टेज पर एक ही सूबे के तमाम अफराद नजर आते हैं। क्या बाकी सूबों में पाक से ज़मीन पार्टी स्टैंड आउट कर सकेगी? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह 30-31 दिन की पार्टी ने जो पाकिस्तान के अवाम को मैसेज दिया उसको, और फिर 23 तारीख को जो था वो हज़ारों लोग रात भर जो है उस ग्राउंड में मौजूद थे। ऐसे लग रहा था आज ही जश्न है, आज ही जलसा है, आज अवाम के चेहरों से, आंखों से खुशी जो थी वो नुमायां थी और नज़र आ रहा था कि वो इस प्रोग्राम से, इस बात से मुत्तफिक हैं जो अनीस कैम खानी और मुस्तफ़ा कमाल साहब ने शुरू किया है। तो 24 के जो जलसा था इसमें आपने कहा कि एक ही सूबे के लोग नजर आ रहे थे, तो जाहिर है कि यहाँ शुरू किया है तो यहाँ के लोग ज्यादा तादाद में थे, लेकिन पूरे पाकिस्तान के हर खित्ते से नुमाइंदा वफद जो थे उसमें शरीक हुए हैं। स्टेज पर भी जो थे दूसरे सूबों के लोग मौजूद थे। मैं ब्लू ब्लड पंजाबी हूँ, पंजाब के गाँव का रहने वाला हूँ, मैं वहाँ पर मौजूद था, सिंधी मौजूद थे, बलोच पठान मौजूद थे। ये स्टेज के ऊपर पूरी जो थी खूबसूरत गुलदस्ता मौजूद था और ये दिखावे के लिए मौजूद नहीं था। आप मुतमईन है कि आने वाले दिनों में दूसरे सूबों में भी पाक से ज़मीन पार्टी की नुमाइंदगी और पाक से ज़मीन का होल्ड नजर आएगा? ठीक है, सही है। अच्छा जी महरीन, मैं इसमें मैं बात करना चाहता हूँ, ये मैं बताना चाहता हूँ कि हम लोग जो है, मैं चंद दिनों बाद लाहौर जाने वाला हूँ, फिर हम कोयटा जाने वाले हैं, पेशावर जाएंगे और वहाँ अपनी ऑर्गेनाइजेशन भी करेंगे, वहाँ लोगों से मिलेंगे भी, क्योंकि लाखों लोग हमसे राब्ते में भी हैं। और इंशाअल्लाह ताला उसके बाद हम वहाँ जलसे भी करेंगे इसी तरह जैसे कल हमने यहाँ पर जलसा किया है।
چلیے ٹھیک ہے. جاوید لطیف صاحب آپ کی تو بعد میں آتی ہوں. پہلے ذرا ایک سوال ذہن میں آیا شوکت یوسف صاحب سے پہلے پوچھ رہا ہوں. شوکت صاحب بتائیے گا کہ ابھی جو میں نے ذکر کیا 2 مئی کو جو آپ لوگوں نے کہا ہے چودھری اعتزاز صاحب کے گھر آپ لوگ بیٹھیں گے اور اپوزیشن کا ایک مشترکہ اجلاس ہوگا, تو کن معاملات پہ گفتگو کریں گے؟ ٹرمز آف ریفرنسز کے حوالے سے آپ لوگ کے بہت سے اس وقت ہیں, آپ لوگ کے ریزرویشنز ہیں, اس پہ بات کی جائے گی. جوڈیشل کمیشن جو قائم کیا جا رہا ہے اس حوالے سے کون سی ایسی ریزرویشنز ہیں جس کے اوپر آپ لوگ متفقہ طور پر بات کریں گے؟ کچھ بتا سکتے ہیں ابھی؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ پاکستانی قوم جو ہے وہ جاننا چاہتی ہے, جو پاناما لیکس کے ذریعے ان تک میسج پہنچا ہے اس کے تحت تک پہنچنا بہت لازمی ہے. اور جتنے بھی اپوزیشن پارٹیز ہیں یہ اچھی بات ہے کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ کرپشن کے خلاف تحقیقات ہو اور اگر میاں صاحب کے ہاتھ صاف ہیں تو میرے خیال سے ان کو تو بغیر کسی ڈیمانڈ کے پہل کر دینا چاہیے تھا. اتنا خوفزدہ ہونے کی ضرورت ہی نہیں تھی. وہ کہہ دیتے کہ انہوں نے بنا دیا نا جوڈیشل کمیشن کے لیے, انہوں نے خط لکھ دیا نا. اب آپ لوگ مزید کیا چاہ رہے ہیں؟ ٹی او آرز کے حوالے سے بھی وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں سے متفق ہو کر ہی اسے طے کیا جائے گا. میں بتا رہا ہوں نا, دیکھیں صرف کمیشن بنانا نہیں تھا نا. کمیشن کس مقصد کے لیے آپ بنا رہے ہیں وہ تو ٹرمز آف ریفرنس میں آپ نے پیش کرنا ہے نا. اگر آپ کہتے ہیں کہ جی آج جب سے پاکستان بنا ہے یہ شروع کر دے, تو آپ مجھے بتائیں کہ جتنا آپ کے پاس ٹائم ہے اس ٹائم میں آپ اتنا بڑا کام کر سکتے ہیں کیا؟ اس سے پہلے تحقیقات نہیں ہوتی رہی ہے؟ زرداری صاحب 11 سال جیلوں میں نہیں رہے. بات یہ ہے کہ اس وقت جو ایشو آیا ہے یہ تو پہلے حل کر لے نا. ایک حکمران ہے وہ اپنے آپ کو پیش کر دے عوام کے سامنے کہ جی میں پیش ہوں, میرا احتساب کر لے, اس کے بعد میرے خیال سے ہر ایک کا احتساب ہو سکتا ہے. شوکت صاحب بتائیے کیا کہہ رہے ہیں آپ لوگ ٹی او آرز کے حوالے سے؟ جب وہ آپ کو یہ کمٹمنٹ دے رہے ہیں کہ آپ لوگ کی مرضی سے یہ تمام معاملات طے پائیں گے, تو پھر اب آپ لوگ کا فردر احتجاج کس بات پر ہے؟ دیکھیں یہ آئی واش ہے, عوام کو دھوکہ دینے والی بات ہے کہ جی ہم نے ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیا, اب آپ دیکھیں یہ جو ریزلٹ دے گا. جاوید لطیف صاحب یہ آئی واش ہے, آپ لوگ سے وقت ٹپا رہے ہیں, شاید ابھی الیکشن آ جائیں گے تب تک یہ معاملہ لگتا رہے گا. ایسی بات ہے. ٹی او آر میں ہم کیا مانگ رہے ہیں؟ ٹی او آر میں ہم یہ مانگ رہے ہیں ٹی او آر میں کیا مانگ رہے ہیں بتا دیجیے, ایک ہی بار جواب دیجیے. یہ سمپل سی بات ہے, ٹرانزیکشن کیسے ہوئی, پیسہ کہاں سے آیا, یہ اتنے بڑے بڑے امپائر بن گئے, اس کے کہاں سے بنے, یہ بتا دیں کون. میرے خیال سے معاملہ حل ہو جائے گا. اچھا شوکت صاحب سامنے پیش کر دیں نا, سب کو سامنے رکھ دیں, بینک سے سب ریکارڈ مل جائیں گے. سن لیں, جب انہوں نے دھاندلی کا ذکر کیا تھا نا تو اس وقت بھی 126 دن کے دھرنے کے بعد بھی یہ بات طے ہوئی تھی کہ آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں. اس وقت بھی بات یہ طے ہوئی تھی کہ ٹی او آر اس کے جو ہیں وہ مل بیٹھ کر ہم اس کے بنائیں, بنے اس کا جوڈیشل کمیشن کا. میں یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہوں, اب یہ بہت پرانی بات ہوگی کہ اس کے فیصلے کو بھی انہوں نے نہ مانا. میں آپ آج کی بات کرتا ہوں. نہیں میاں صاحب یہ بات نہ کریں, ہم نے وہ فیصلہ مانا تھا جس کے بعد. نہیں آپ غلط نہ کریں, دیکھیں آپ اچھے آدمی ہیں, آپ اچھے آدمی ہیں, دیکھیں میں نے وہ بھی سنی ہے. غلط بیان نہیں کرتے تو اس سے تھوڑی تکلیف ہوگی. یار بات سن لو نا بابا, ہم وہ فیصلہ نہ مانتے تو ہم اسمبلی میں دوبارہ کیوں جائیں؟ شوکت صاحب یہ عمران خان والی عادت چھوڑو یار. اسمبلی میں کیوں جاتے؟ ہم نے تو مانا تھا وہ فیصلہ. یار خان صاحب والی عادت چھوڑ دو, بڑے ہو گئے ہو یار. اچھا میری بات سن لو, میں نے آپ کی بات غلط بھی سنی ہے خاموشی سے. میری بات سن لو, بات یہ ہے اب آج جوڈیشل کمیشن اس ایشو پہ جو بنا ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کی ڈیمانڈ ایک تو پوری کی کہ آپ نے جوڈیشل کمیشن کی ڈیمانڈ کی, ہم نے وہ پوری کی. اب آپ بات کرتے ہیں کہ ٹی او آرز, آپ بات کرتے ہیں اختیارات, آپ بات کرتے ہیں کہ جناب یہ پرائم منسٹر سے شروع ہونا چاہیے, اس کے بعد 250 بندے تک جانا چاہیے. ہم یہ بھی بات ماننے کے لیے تیار ہیں. ہم یہ کہتے ہیں نیب, ایف آئی اے, ہم یہ کہتے ہیں کہ ایف بی آر, ہم یہ کہتے ہیں بالکل جس طرح چاہیں آئیں بیٹھ کر بات تو کریں. آپ اگر یہی پہلے فیصلہ دے دیں گے کہ جناب یار سن تو لو یار, اور یار سن لو بیٹا, سن لو یار, نہ کرو یار. آپ نے کب کہا کہ اچھا میری بات تو سن لو نا, یہی پرابلم عمران خان کو ہے جو آپ کو ملی ہے وراثت میں. شوکت صاحب ابھی دعوت دے رہے ہیں نا آپ کو, جی ٹھیک ہے. اب آ جائیں فرشتوں کی جماعت کی, پریشر میں آ کے دعوت دیتے ہیں. فرشتوں کی جماعت کا میں ذکر کروں تو پھر یہ آپ کہو گے کہ آپ ہاتھ دھوئیں تو فرشتے وضو کریں. بھئی آپ کا عالم یہ ہے کہ شیرپاؤ کی جماعت کو آپ نے نکالا کرپشن پہ, ان کے وزراء کو نکالا, اور پھر انہی وزراء کو پھر شامل کیا. ان کے وزیر خزانہ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ خیبر بینک جو ہے اس کے ایم پی جو کہہ رہے ہیں کہ یہ کرپشن میں ملوث ہے.
अपनी बात करने के लिए एनडीए वाला मामला भी आ जाएगा, अपनी मेहरान बात बैंक वाला भी सुनने के लिए मामला आ तैयार जाएगा। नहीं इस वक्त आपने देखा जैसे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से काफी एक्टिव नजर आ रही है और एमक्यूएम भी जो है अब उनके साथ खड़ी नजर आती है। ऑपोजिशन जो है वो मुत्तहिद होती नजर आती है अपने इस मामले पर। बिलाशक एहतसाब के लिए पेश किया मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने आप को, लेकिन जिस तरीके से पेश किया उससे ये शक गुजरा कि अपने आप को बचाने की कोशिश की जा रही है। इसी मामले पर हम मजीद गुफ्तगू भी आने वाले दिनों में करेंगे। मुझे मेहरीन सब्तैन को इजाजत दीजिएगा। जावेद लतीफ साहब आपका बहुत शुक्रिया, शौकत यूसुफ सईद साहब आपका बहुत शुक्रिया, रंधावा साहब आपका बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह कल फिर हाजिर होंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।